بص هنا بص هنا شغالين. في حراك. ايوه واحد حراك ممكن وما اتكلم شيء. ما اتكلم شيء. دقيقة هو يجي بعدين شوف انا اكلمه. عملنا اثنين حراك. تبع حراك يا ابو محمد. علي किसकी बेटी है बता दे ना किसकी बेटी है मनविली बता दे सच सच बता दे सच सच बता दे चाचू की जोर का बता ना जोर का बता बस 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 बोल दे पापा की बेटी है बोल दे वो मैं गई उसे तू नाराज कर देता